अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आईना और मैं हूं राना अबरार खालिद। आइंदा माली साल का बजट कौमी असम्बली में पेश होने में चंद रोज़ बाकी रह गए हैं। मौजूदा हुकूमत एक ऐसे वक्त में माली साल 2024-25 का बजट पेश करने जा रही है जहां एक जानिब मालियाती चैलेंजेस का सामना है और दूसरी जानिब नए 3 साला प्रोग्राम के लिए IMF के साथ बातचीत भी हतमी मरहले में दाखिल हो चुकी है। बिलाशुबा मौजूदा हुकूमत ने बजट में जहां एक जानिब IMF को मुतमईन करना है, दूसरी जानिब अवाम को रिलीफ भी देना होगा, बल्कि रिलीफ दिया भी जाएगा। आइंदा माली साल का बजट मौजूदा हुकूमत की माशी तरजीहात का आईनादार होगा, बल्कि मुल्की मईशत की सिमत का भी तयन करेगा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जहां मालियाती चैलेंजेस के ऊपर बात करेंगे, उसके साथ साथ मुल्की मईशत की सिमत के बारे में भी बातचीत करेंगे और इसका जायज़ा लेंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ आज मौजूद हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सीनियर नायब सदर फहद वहीद। आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं और इनकी एक ख़ास बात है कि ये पाकिस्तान के हाईएस्ट टैक्स पेयर में शामिल होते हैं, जो पिछले साल बल्कि माली साल 2022-23 में और 23-24 में हुकूमत ने ये कहकर सख्त फैसले किए थे, अवाम को ये कहा था कि ये वक्ती हैं और जल्द ही अच्छे दिन आने वाले हैं। तो इस हवाले से अवाम जो एक महंगाई और बेरोज़गारी और इन मसाइल से गुजर कर आ रहे हैं, तो फहद वहीद साहब, वो अच्छे दिन अभी तक अवाम को उस तरह से नज़र नहीं आ रहा है। तो मौजूदा बजट जो आ रहा है, तो इसमें अवाम के लिए किस हद तक रिलीफ सामने आ सकता है और अवाम के अच्छे दिन क्या आ सकते हैं, इस बात का किस हद तक इम्कान है? आपका लफ्ज़ बड़ा अच्छा है कि अवाम को रिलीफ, लेकिन आई डोंट थिंक, मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि इस बजट में कोई रिलीफ की पोजीशन नज़र आएगी। बल्कि जो टारगेट सेट किया गया है वो काफ़ी एम्बिशियस है इस वक्त, और आई थिंक कि बिल्कुल गवर्नमेंट को इस तरफ सोचना चाहिए कि हमारी जो गवर्नमेंट स्पेंडिंग्स हैं उनके ऊपर एक कंट्रोल होना चाहिए। हमारे कुछ मसाइल ऐसे हैं जहाँ पर हमारे इदारों के साथ इदारे मज़ीद जुड़े हुए हैं। SIFC का जिक्र हुआ, तो वी ऑलरेडी हैव BOI इन प्लेस। तो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट जब एक काम कर रहा था तो हमें उसको री एनर्जाइज करना चाहिए था, बजाय इसके कि हम अपने खर्चे बढ़ाते। लेकिन खुशाइन बात ये है, जो कि मैं आपको कह रहा हूँ, पिछले 1.5-2 सालों में जो बैंकिंग कंडीशंस थी वो काफ़ी बेहतर हो चुकी हैं। लोगों की LC'याँ नहीं खुल रही थी, डॉलर स्टेबल नहीं था, डॉलर इस वक्त स्टेबल है, LC'याँ इस वक्त खुल रही हैं, माशियत जो है वो बढ़ रही है, कारोबार बढ़ रहे हैं, लेकिन इन्फ्लेशन रेट जिस तरह आपने भी जिक्र किया कम हुआ है, और अगर ये इस स्टेबल पोजीशन पे रहा तो ये मज़ीद कम होता रहेगा। ये कम होगा तो अवाम को रिलीफ मिलेगा। फहद वहीद साहब से पूछते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज क्या एक ऐसी चीज़ है जिसका अवाम के ऊपर कोई इम्पेक्ट नहीं पड़ता है? देखिए, स्टॉक एक्सचेंज जिस तरह सर ने फरमाया बिल्कुल सही है, वो इन्वेस्टर्स के लिए होती है और उसकी एक पोजीशन डेफिनेटली इंटरनेशनल मार्केट में स्टैंड करती है। सरमायाकारी तो आती है ना, सरमायाकारी जरूर आती है, लेकिन लोकल इन्वेस्टर जब तक उसमें इन्वेस्ट खुद नहीं करेगा, जिस तरह देखें अभी हम बात करें तो CPEC का इनिशियल फेज का भी यही मसला था कि बाहर से आने वाले लोगों को वो इन्वेस्टमेंट के मौके मिलते हैं, वो टैक्स ब्रेक मिलता है, वो हॉलीडे मिलता है, लेकिन लोकल इन्वेस्टर के लिए कुछ नहीं है। SIFC की तश्कील में भी यही प्रॉब्लम इनिशियली नज़र आई कि उसने कहा जी बाहर से जो इन्वेस्टमेंट आएगी उसको हम प्रोटेक्ट करेंगे, व्हाट अबाउट द लोकल इन्वेस्टर जो यहाँ पर बैठा हुआ है। और सेकेंडली वही जो बात डॉक्टर साहब, आई विल रीट्रेट के जब तक स्टेक होल्डर और पॉलिसी मेकर्स एक टेबल पर नहीं आएंगे चीज़ें मुश्किल हो जाएंगी, और चीज़ें अब मुश्किल हो रही हैं, क्योंकि अब पाकिस्तान में जो अवेयरनेस का सीन है, जिस तरह हम एक दूसरे को समझ रहे हैं, अब एक दूसरे से डिस्कस करने की ज़रूरत है हमें, क्योंकि हमारा जो टैक्स नेट की ग्रोथ है वो बहुत कम है। हमारी ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स नेट में हम सारे बात करते हैं, लेकिन जो आपने बात की विल नहीं है, विल होगी तो टैक्स ब्रॉड हो जाएगा, लेकिन उस टैक्स को ब्रॉड करने का क्या फ़ायदा है जिससे बैकलैश ज़्यादा हो और टैक्स की रेवेन्यू में जनरेशन कम हो। फहद वहीद साहब, आप बिजनेस सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर की नुमाइंदगी करते हैं, टैक्स टू GDP रेशो बढ़ाने के लिए आप क्या इक़दाम तजवीज़ करते हैं हुकूमत को? देखिए, मैं सबसे पहली जो बात करूंगा ना, हमेशा वो एक ही पॉइंट मेरा रहता है कि टैक्स ब्रॉडनिंग की बात करें, नेट को ब्रॉडन करें। हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट टैक्स ब्रॉडन करना नहीं है, बल्कि जो टैक्स दे रहा है उसका गला मजीद दबाना है, उससे मजीद ले लेना। एग्जैक्टली। एक छोटे से लॉ की हम बात करें तो 7E एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अब वो डीम्ड इनकम है, डीम्ड का मतलब है आपने कमाया है या नहीं कमाया है, उन्होंने बस अज्यूम कर लिया कि आपने कमा लिया। अब जब आप अपने इन्वेस्टर को इस पोजीशन में ले आते हैं कि जी आप कमाएं या ना कमाएं, आप मुझे टैक्स दे दें, तो इट शोज वन साइडेडनेस ऑफ दिस। इसको हमें 2 साइडेड करना है, हमें डिस्कशन करनी है, हमें इन चीज़ों को बाहर लाना है।
معیشت ایسے ہی بڑھے گی جب ایکٹیویٹی بڑھے گی. اگر ہماری ایکٹیویٹی نہیں ہے, جس طرح ایک بات ابھی یہاں یہی ہوئی کہ انٹرنیشنل تو آپ کے پاس انویسٹمنٹ آ جائے گی, ود ان 4-5 ایئرس وہ پیسے لے کے واپس چلے جاتے ہیں. ہم نے کار ڈیلیشن پروگرام کیا تو کار ڈیلیشن میں بھی 40 سال لگ گئے ہمیں, 40 سال بعد بھی ابھی کوئی انویسٹمنٹ نہیں آئی. مزید ہمارے لاز جو ہیں, دیکھیں میں ایک اور چیز پہ بڑا پرابلمٹکلی بولتا ہوں, وہ ہے ہمارے پی ٹی ایز اور ایف ٹی ایز. ہم نے اپنی لوکل انڈسٹری کو پروٹیکٹ ہی نہیں کیا ہے, اور جب ہم نے لوکل انڈسٹری کو پروٹیکٹ نہیں کیا تو جو آئٹمس آلریڈی پاکستان خود مینوفیکچر کر رہا تھا, اب وہ پروڈکٹس چائنا سے یا کسی اور ملک سے آ رہے ہیں. اب جب وہ کسی اور ملک سے سستے داموں پہ آ رہے ہیں تو آپ کی لوکل انڈسٹری کل ہونا شروع ہو جائے گی. اس وقت ریجن میں سب سے مہنگی بجلی پہ ہم چل رہے ہیں, اس کے باوجود ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اس ایکسپورٹ کرنے پہ بھی ہمارے اوپر آبسٹیکلز ہیں. تو ریجنل ٹریڈ کو ہم پروموٹ نہیں کرتے ہیں, ہم اپنی بجلی کی طرف نہیں دیکھتے ہیں. اور آن ٹاپ آف ایوری تھنگ اکاؤنٹیبلٹی کا مسئلہ ہے. اگر پوائنٹ ان ٹائم میں کچھ ڈیمز بننے تھے, کوئی الیکٹریسٹی پروجیکٹس ہونے تھے, کوئی ٹیکس برڈن ہونے تھے, تو کیا وہ لوگ ذمہ دار نہیں ہیں؟ کیا بیوروکریسی ہماری جس کو ہم کہتے ہیں, کیا وہ ذمہ دار نہیں ہیں؟ لیکن ان کی ذمہ داریاں نہیں دیکھی جاتی ہیں. آج بھی ہم بات کرتے ہیں تو سیلری فاض صاحب ہم یہیں سے دوبارہ شروع کرتے ہیں. فاض بھائی صاحب, اس سے پہلے کہ میں ڈاکٹر اقبال صاحب کے پاس جاؤں, یہ جو ٹیکس نیٹ کو براڈ کرنے کا, ٹیکس بیس بڑھانے کا ایشو ہے, بہت سارے ایسے شعبے ہیں پاکستان میں, آپ بھی ایگری کریں گے, کہ جن کی انکم زیادہ ہے اور ٹیکس کم دیتے ہیں. جس طرح کہ ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی تھیں ریئل اسٹیٹ کا. اب ریئل اسٹیٹ کا مختلف ڈیٹا ہے, ایکوریٹ ڈیٹا نہیں کلیم کر سکتے ہم, لیکن کہا جاتا ہے کہ ٹوٹل انویسٹمنٹ کیپٹل جو پاکستان کا, اس کا 40 سے 45% تک یا 48% تک بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ ہولڈ کرتا ہے. اچھا, اور ٹیکس کنٹریبیوشن اس کا 0.3% آف دی ٹوٹل ریونیو ہے. اور اسی طرح ایک اور سیکٹر ہمارا ریٹیل ہے, جس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے. ریٹیل کے اوپر بھی 18% جی ڈی پی کو ریشو کرتا ہے اور 3.9% ٹیکس میں آتا ہے. جی, تو بات یہ کہ وہ جو پہلے ہوئی کہ ایگریکلچر بھی 22% آف دی جی ڈی پی ہے. بالکل. اور اس کا جو ٹیکس کنٹریبیوشن ہے, چلو ہم صوبے جو لیتے ہیں انکم ٹیکس وہ لیتے ہیں, وہ کوئی 0.5 سے 1% ہے. فاض بھائی صاحب, بلا شبہ موجودہ حکومت میں ایک ہمیں سیریسنس نظر آئی ہے. یہ نگران حکومت میں پروسیس شروع ہوا تھا پی آئی اے کی نجکاری کا, اور وہ کنٹینیوسلی جو ہے نا چل رہا ہے, اور پروبیبلی اگست میں یہ کنکلوڈ ہو جائے گا. تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے, لیکن دیر آیا درست آیت کے مانند کہ ایک بڑا ادارہ جو پی آئی اے بہت بڑا خسارہ کر رہا ہے, اس کی پرائیویٹائزیشن سموتھلی چل رہی ہے. کیا حکومت کا کام کاروبار کرنا ہے؟ بالکل نہیں. اسٹریٹ آنسر ہے, حکومت کا کوئی کام نہیں ہے کاروبار کرنا, کیونکہ جو حکومتی ادارے ہیں یا حکومت کے جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں وہ پولیٹیکلی انفلوئنسڈ ہوتے ہیں, اور عوام کی پسند کی پاپولر ڈیسیجنز کہا جاتا ہے جن کو, وہ ہونے چاہیے. اور جہاں میں بات کروں پی آئی اے کی, تو اس پی آئی اے کے لیے, اسٹیل فیکٹری کے لیے, آپ مجھے ایک اسٹیل فیکٹری بتا دیں جو خسارے میں ہو. کوئی ایک ایئر لائن بتا دیں پاکستان کی جو خسارے میں ہو. کوئی خسارے میں نہیں ہے. لیکن ہماری نیشنل کیریئر جس کے پاس جو ڈیسٹینیشنز پی آئی اے کے پاس ہیں, لوگ میرا خیال ہے زندگی بھی دوبارہ کوشش کر کے نئی ایئر لائنز بھی بنا لیں تو وہ لائسنسز نہیں مل سکتے. ہم ڈائریکٹ ٹورانٹو جا رہے تھے اسلام آباد سے, ہم ڈائریکٹ یو ایس جا رہے تھے, ہم ڈائریکٹ یورپ میں فلائی کر رہے تھے, شارٹیسٹ ٹائم میں ہم میکسیمم ڈسٹینس کور کر رہے تھے. ہماری سروسز ڈکلائن ہونا شروع ہو گئی. ہمارے ہر قسم کے ادارے میں سروسز, اس کی اکاؤنٹیبلٹی کا جب پریشر آتا ہے تو وہ کوئی ڈپارٹمنٹ لینے کو تیار نہیں ہے. لیکن جب ہم کہتے ہیں کہ ریپلیس دا ہول سسٹم, تو تب کہتے ہیں نہیں ہماری تو جابز لگی ہوئی ہیں. تو آپ اگر اپنی جاب ایفیشینٹلی کرتے تو یہ نوبت ہی نہیں آتی. یہ بھی دیکھا ہے کہ ماضی میں جو پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے, کچھ ورس بھی تجربہ ہے, بالکل نو ڈاؤٹ, جس طرح میڈم کر رہی تھی. لیکن یہ بھی دیکھا ہے کہ جس طرح بینک پرائیویٹائز کیے گئے یا کچھ دوسرے ادارے بھی ہیں, ان سے جہاں لوگوں کو گولڈن شیک ہینڈ دے کر نکالا گیا, جو ری ریکروٹمنٹ ہوئی نا وہ پہلے سے زیادہ تھی. تو یہ بھی تو ہوا ہے کہ نئے لوگوں کو بھی رکھا گیا, بلکہ نئے بچے جو کہ ایم بی اے کر کے, کمپیوٹر کی ڈگریاں کر کے, ان کو بھی امپلائی رکھا گیا ہے. سب وقت کی کمی ہے. آپ کا بہت شکریہ میم, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ٹائم نکالا. فاض بھائی صاحب آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ.